चाहते हैं क्या? जहाँ ठीक है ये शर्त पसंद है, जो इस वक्त चाहते हैं। पर मसूद साहब की तो आग लग रही है, तीसरी हम मसूद साहब आपकी तरफ आऊंगा। वही बात हो रही है कि अगर जिस तरह आगा सुराज दुरानी साहब ने भी कल एहतजाज किया, जिस तरह तौकीर फातिमा भुट्टो खुद बता रही है कि हमें पहले इंसानियत सीखनी चाहिए और यकीनन ही हम सब इंसान हैं। उसके बाद जिस तरह तौकीर फातिमा भुट्टो ने बड़ी अच्छी बात की कि अगर हीर सहू सिंधी हो के अगर वो जो है एमक्यूएम में बैठी, यकीनन ही वो मुल्क की और सिंध की और अपनी शहर की बात करेंगी। और आपके यहाँ पे भी बहुत से ऐसे लोग होंगे, और मैं समझता हूँ कि आपके सिंध के पहले सदर हाकिम अली जरदारी थे अवामी नेशनल पार्टी के, तो वो भी सिंधी थे और हमारे मौजूदा प्रेसिडेंट साहब के जो है फादर थे। तो इससे कोई वो बात नहीं होती, पर यहाँ पर तो कत्लो गारत पे हो जाती है। आप अपने नौजवानों को ये तरबियत क्यों नहीं देते कि एक झंडा उतर गया तो किसी का कत्ल नहीं करना चाहिए? देखिए, मैंने आपसे ये कहा कि हमारे झंडे जो है ना बहुत सी जगहों पे लगे हुए थे। जब हुकूमत का मुआहिदा हुआ उसके बाद उतरे हैं, उसके बाद दूसरी पार्टियों के झंडे लगना वहां पे शुरू हुए। जब हमारे इवेंट्स हुआ, शाही सैयद साहब सेनेटर बने, हमने उसका इस्तकबाल किया, उसके बाद 2 महीने हमने जश्न मनाने का ऐलान किया। तो फिर जब सब ये झंडे लगा रहे तो हमने भी लगाने शुरू, लेकिन हमें झंडे लगाने नहीं दिया गया। अबुल हसन अस्फहानी रोड पे हमारे कारकुनों पर फायरिंग हुई, मोहम्मद खान गोल्ड में हमारे बादशाह खान बाबा की तस्वीर को जला दिया गया, उस पे वहां पर फायरिंग हुई। तौकीर फातिमा भुट्टो कह रही कि भुट्टो साहब की तस्वीरों को उतारा गया, उनको जलाया गया, उसका जिम्मेदार कौन? मैं एक चीज बता रहा हूँ, हम पे फायरिंग हुई है, हमारे कारकुनानों पे फायरिंग हुई है। यहाँ पर ये जो हुआ है कल परसों, जो आप मुशायरे की बात कर रहे हो बार बार, वहां पे हमारे झंडे उतरे हैं। उसके बाद पुलिस आई है, हमारे लोगों को कहा है कि आप आज नहीं लगाओ अपने झंडे। वो लोग हमारे वहां से गए, अपने झंडे के साथ गए हैं। उसके बाद जो प्री प्लान मुशायरे में गए नहीं, अगर आपने सिटी पोस्ट फुटेज में अपने नजर आए होंगे ना, आपको कोई झंडा नजर नहीं होगा वहां पे जो लोग उतरे हैं। अब ये कौन है, किसने प्री प्लानिंग किया? वहां पर अगर मुशायरे पे फायरिंग हुई, कोई जख्मी क्यों नहीं हुआ? वहां पे अगर कहते हैं हमने, पुलिस वाले कहते हैं हमने हमलावर मारा है, पुलिस वाले तो भाग गए थे, ये हमलावरों ने कहां पे मारा है? दूसरी बात ये, जो हमारा कारकुन शहीद हुआ है उसके साथ झंडे बरामद हो, कोई असला बरामद नहीं हुआ, और उसको 9mm की गोली लगी है, कलाशनकोव की गोली या पुलिस की जो G3 की गोली नहीं लगी। वहां पे तो बिल्डिंग की छतों से फायरिंग हुई है, बाकायदा टारगेट करके प्री प्लान करके मारा गया उसको, एक बदनाम करने के लिए एनपी को। ये चीजें हुई है, हमने कहीं पहल नहीं की, हमने किसी पे फायरिंग नहीं की। बात ये है कि आप अवामी नेशनल पार्टी की यकीनन सिंध के रहनुमा हो, पर आपके खैबर पख्तूनख्वा के और फेडरल में जो बैठे हुए वो साहिबान हैं जो सेनेट और कौमी असेंबली के इजलास के बाद जिनके वो बयानात आते हैं, बहुत से लोगों के ऐसे आते हैं कि फौजी जो है ऑपरेशन किया जाए, लाजमी एक डिमांड है उनकी होनी चाहिए। पर क्या समझते हैं कि रहनुमा जो है, लीडर जो है, उनको ऐसे लफ्जों का इस्तेमाल करना चाहिए जिससे शहर में आग लग जाए? देखिए, पहले तो मेरे ख्याल में हमारे रहनुमाओं ने कोई ऐसे अल्फाज अदा नहीं किए होंगे जिससे शहर में आग लगे। जहां तक फौजी ऑपरेशन की बात है, आप शहर कराची को देख रहे हो, गुज़श्ता 5-6 सालों से जिस किस्म के वाक़यात इस शहर में हो रहे हैं उसको पुलिस और रेंजर्स नहीं रोक पा रही। इस शहर को हमें असले से पाक करना होगा, उसके लिए फौजी ऑपरेशन कैसे रोकेगी? अगर पकड़ती है आपके बंदे तो आप असेंबली से बाहर आ जाते, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी परेशान। मेरे ख्याल में पकड़ती है मुत्तहिदा, देखिए मेरे ख्याल में एएनपी की ये रिवायत नहीं रही है कि उसके लोगों को, एएनपी की ये रिवायत नहीं रही है कि उसके लोगों को अगर किसी ने बेगुनाह पकड़ा है या गुनाहगार पकड़ा है कि हम लोग असेंबलियों से बाहर आए हो। एएनपी ने आज तक ये थ्रेड कभी नहीं दिया कि हम असेंबलियों से बाहर आएंगे, हमारे कारकुनों को आपने पकड़ा है। हम तो ये कहते हैं कि ऑपरेशन पहले मेरे घर से शुरू करे, पहले मेरे घर से असला बरामद करे, मेरे पास हो तो मुझसे ले, लेकिन इस पूरे शहर को असले से साफ करे। यहाँ पर लाइसेंस वाला हो या बगैर लाइसेंस वाला हो, सबसे पाफ करे। इससे कि शहर कराची में जितनी टारगेट किलिंग के वाकयात हुए हैं उसमें ज्यादातर पिस्टल इस्तेमाल हुआ है, उसमें 9mm पिस्टल इस्तेमाल हुए हैं या बरीटा के ये उसके इस्तेमाल हुए हैं। और ये दर्रा दमखेल में नहीं बनते, ये इटली से या ब्राजील से होके आते हैं, और उसमें जो है दर्रे का असला इस्तेमाल नहीं होता। आप सीधा कहें पोर्ट से आते, इसलिए कि अगर कोई टारगेट किलिंग करके निकलता है तो कच्चा असला इस्तेमाल नहीं करेगा, उसको टारगेट करना है। मैं ये नहीं कह रहा किसके पास है, मैं कह रहा हूं जो टारगेट किलर के पास असला है वो जो है लोकल पाकिस्तानी असला नहीं है, वो बाहर का है। इसलिए अगर कोई टारगेट किलर किसी को मारेगा तो वो ये सोच के मारेगा कि मैं ऐसे असले से मारूंगा ताकि वो बंद ना हो। इसलिए कि हमारा लोकल पाकिस्तानी असला तो उसमें तो अगर फायर करो तो वो मिस हो जाता है। टारगेट किलर कभी अपना मिस नहीं करता है, और ज्यादातर जो इस्तेमाल हुए हैं वो 9mm इस्तेमाल हुए हैं, और 9mm तमाम लाइसेंस। वही बात है कि असला कोई भी उस पर पाबंदी लगाई जाए। बहुत ज्यादा क्लियर और साफ तरीके से कर रहे। देखिए एक चीज है, जो वाकया आलमी मुशायरे में हुआ, बाकायदा पार्टी ने निशानदी के साथ, प्रूफ के साथ चीजें दी हैं कि कहाँ पे रहता था और कौन सी इवन कमेटी का बताया गया कि इस कमेटी में था, तमाम चीजें। और वो जो फायरिंग हुई थी, एक सवाल है, मैं आपसे यकीन आप ये यहाँ से पूरा कीजिएगा सवाल। मेरा तीनों जो मेहमान है, तीनों आप मेरे जो है मोअज़्ज़ज़ है, मेरे लिए मोहतरम, और तीनों हुकूमत में आपको सब पता होता है कि कहां से निकला था,
کہاں جا رہا تھا, کس کمیٹی کا رکن تھا, اسی طرح NP کو بھی پتا ہے, اسی طرح پیپلز پارٹی کو بھی پتا ہے, پر ہمارے وزیر داخلہ سندھ جناب منصور حسان کو پتا کیوں نہیں ہے, ہمارے وفاقی وزیر داخلہ رحمان ملک کو کیوں نہیں پتا ہے, ہمارے رینجرز کے حکام کو کیوں نہیں پتا ہے؟ تو یہ تو ان تینوں سے تو آپ پوچھنا چاہیے. نہیں, میرے تینوں آپ کے تینوں لازمی ہے. میں جو چیز ہوئی ہے وہ بتا رہے ہیں کہ کس طرح آپ نے خود دیکھی کہ فائرنگ ہوئی ہے, فائرنگ کس طرح دھڑا فائرنگ چلی, جن تمام چینلز پہ دکھائی گئی ہے. بڑی عجیب بات ہے, مشاہرے میں کوئی زخمی نہیں ہوا, تو فائرنگ تو کسی کو گولی لگی ہے, حملہ اور مارا گیا اور پولیس بھی بھاگی ہے, اور کان بند کر دیے تھے. بڑی عجیب بات ہے. چل رہی ہے کس طرح لوگ نیچے جو ہے نا اپنی جان بچانے کے لیے جھکیں, جو فائرنگ چل رہی ہے وہ بھی آپ نے سنی ہوگی. دوسری بات انہوں نے کہا کہ 2-3 جگہوں کے اسفانی روڈ پر فائرنگ وغیرہ ہوئی تھی, کہ ہمارے شاعر جس دن شاہد سید صاحب آئے تھے اس دن ہم کو یاد ہے کہ پورا شہر کو انہوں نے بلاک کیا, شارع فیصل پورا, اور بدتمیزیاں ہوئی ہیں, وہ تو ریکارڈ میڈیا پہ نہیں آیا, کس طرح خواتین کے ساتھ بدتمیزیاں ہوئی ہیں, کس طرح چیزیں ہوئی ہیں, پورا بلاک. تو جب آپ چیزیں آپ کیا مطلب شو کیا کرنا چاہ رہے ہیں کہ ANP جو ہے نا وہ کراچی کے بادشاہ بن گئی ہے اور چیزیں جس طرح چاہے گی وہ کرتی رہے گی, تو یہ چیزیں نہیں چلے گی. میری آپ کو ایک بات سنیں, کراچی, ایون کراچی اتنا بڑا شہر ہے, پیپلز پارٹی ANP کوئی ایک UC بتا دے, کسی ایک گوٹ کا بتا دے جنہوں نے انہوں نے بنایا ہو, سوارا ہو, مطلب حکومت میں ابھی بھی ہے نا, مطلب اون کرتے ہو. امان مسعود صاحب یہاں سے لڑے, مجھے پوچھنے دینا, امان مسعود یہاں سے لڑے ہیں جس حلقے سے, اس حلقے کا حال یہ, میں سمجھتا ہوں وہاں پہ پانی نہیں ہے پینے کے لیے, میں سمجھتا ہوں وہاں پہ راستے صحیح نہیں ہیں. اگر یہاں پہ امین نواب کی بات کروں, جس حلقے سے وہ لڑا ہے وہاں پہ بھی وہی صورتحال ہے. تو آپ لوگوں نے لوگوں کے لیے کیا کیا, ان پختونوں کے لیے کیا کیا جنہوں نے ووٹ دیا؟ بیچارے پختون پریشان ہو گئے. دیکھیے میری بات سنیے میڈم, اگر آپ بات کرنے دے, امیر نواب کے جتنے حیثیت میں ہے وہ اپنے حیثیت کے مطابق کام کر رہے ہیں. امان مسعود صرف MP ہے, امان مسعود صرف MP ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ کراچی میں پختون آبادیوں میں تو جو کچی آبادیاں ہے اس میں تو صورتحال یہ ہے کہ اگر ہم سوراب گوڑ کا حوالہ دیں تو سوراب گوڑ میں کوئی سرکاری اسکول موجود نہیں ہے. وہ فیصل سبزواری صاحب کا حلقہ ہے, حیدر عباس رضوی وہاں کی اسمبلی کے ممبر ہے. پورے سوراب گوڑ یونین کونسل نمبر 4 میں کوئی اسکول نہیں ہے لڑکیوں کا اور لڑکوں کا. پرائمری لیول کے ایک چھوٹے ایک دو اسکول ہے. میری بات سنیے نا, میری بات سنیے, وہاں نہیں, ایک منٹ بات سنیے. واسع جلیل صاحب ٹاؤن ناظم تھے گلشن اقبال کے, ہم اس کو پختون آبادیوں میں لے کر آئے, ہم خود لے کر آئے اس کو استقبال کروائے. وہاں آج تک پانی کا مسئلہ حل نہیں ہوا ہے جب سٹی ناظم تھے مصطفیٰ کمال صاحب. اس کے علاوہ باقی پختون آبادیاں جو ہے, اگر ہم اورنگی ٹاؤن کی طرف جائے تو اگر ہم دیکھیں گے جہاں سے متحدہ کمیونٹی کا ایریا شروع ہوتا ہے وہ روڈ پکی ہے, جہاں پہ پختون آبادی شروع وہ روڈ کچا ہے. اس طرح سوراب گوڑ میں جیسے عثمانی روڈ میں پختون آبادی کی طرف آتے ہیں روڈ کچا ہے. وہاں کے جو ٹاؤن ناظم ہیں MKM کے رہے ہیں, وہاں کے جو قومی اسمبلی MKM کے رہے ہیں. توقیر فاطمہ بھٹو سے ہمارے ایریا میں نہیں کیا. یہ فرمائیے گا کہ جس طرح ہیر سو کہہ رہی ہے کہ شاہد سید واپس آتے ہیں شہر کراچی میں سینیٹر بن کے, اور اس کے بعد شارع فیصل سمیت مختلف جگہوں پہ لوٹ مار بھی ہوتی ہے اور اس شہر میں طاقت کا مظاہرہ کیا جاتا ہے, کیا وہ لوگ جو کراچی سے باہر اس وقت ہم لوگوں کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی یہی سمجھ رہے ہوں گے جو میں سمجھ رہا ہوں کہ تمام پارٹیاں اپنے اپنے ایریوں میں رہ کے اب طاقت کا مظاہرہ دکھا رہی ہیں ان قوتوں کو؟ اب اس کا جواب میں دوں, چونکہ ہمارے لیڈر کی طرف آ رہی ہے, ہمارے جلسی میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. ایک تو شارع فیصل پہ اس طرح کے واقعات ہوئے, الٹا ہمارے اوپر فائرنگ ہوئی ہے. ایک منٹ, ہمارے اوپر فائرنگ ہوئی ہے, ہمارے لوگوں کو قتل کیا گیا, زخمی ہوئے, جلوس پہ فائرنگ ہوئی ہے, جنہوں ہاسپٹل میں آپ نے بھی دیکھا. ٹھیک ہے, میں اس کی بات کر رہا ہوں, ہم پہ ہوئی ہے سب کچھ. یہ 12 مئی کی طرح واقعہ ہوا ہے ہم پہ. بالکل خوشی اور غم کے ساتھ میں آپ کو نشانہ بناتے ہیں, کوئی بات نہیں. میں سمجھتی ہوں کافی مذمت ہے اور ناکام کیا کروں کہ جو اپنی طاقت کو بڑھانے کے لیے فائر کا اس میں خوشی کا اظہار جس طریقے سے کرتے ہیں وہ کافی مذمت ہے. دوسری اسباب کی بادشاہت, تو ہم ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں اور مناسب کو بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں. اس طریقے سے جو سابقہ وقت بادشاہ کہا, ہم جمہوریت کے لیے جنگ کرتے ہیں اور سب سے مل کے لڑتے ہیں. آج پارٹی ہے, اصلی ہم رحمان صاحب کا نام لیتے ہیں, منصور حسان کو نہیں پتا سب کو پتا ہے, لیکن ہم جانتے ہیں کہ کون پارٹی سے نکلنے کے بعد اس کو قتل کر دیا جاتا ہے اور کون پارٹی میں رہتے ہوئے لیکن جانتے سب ہم سب لوگ ہیں. یعنی کہ آپ کہہ رہی ہیں پتا سب کچھ ہے, پولیس کو جو مثال دیتے ہیں پولیس کو سب پتا ہے. پولیس کو کیا سب پارٹی کے کارکنوں کو بھی سب پتا ہوتا ہے, پریس کے ساتھیوں کو بھی سب پتا ہوتا ہے. صحیح, لیکن یہ ایک بلیم گیم ہے, آپ جانتے ہو, ہم بھی جانتے ہیں, لیکن اس وقت کس نازک حالات سے ہم نے اس ملک کو اپنی جمہوریت
कैसे लिया? पर इस प्लान गेम से कैसे निकले? अगर आपको भी पता है, मुझे भी पता है, तमाम मुल्क के कौम को पता है, फिर इस प्लान गेम से कैसे निकले? ये भी तो एक सवाल है। देखिए, वो हिकमत अमली इस्तेमाल की जा रही है कि देखिए, आप आज अपने बयान सुना कि हाँ, मुल्क को इखलास से पास किया जाएगा, खुसूसन सिंध को और ये सबसे बड़ा मैं कहती हूँ स्टेप होगा कि अगर इखलास से पास कर दिया जाए। आपने आज सुना कि कल 2 पठान जो थे खंजर लेके घूम रहे थे। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि कोई और भी गेटअप करके आ जाए उस संडे और कोई सिंधी का गेटअप करके आ जाए? जी, बहुत शुक्रिया तौकीर फातिमा भुट्टो साहब, आप आ नहीं सकती क्योंकि टाइम की कमी है और टाइम बिल्कुल खत्म हो चुका है। बातें तो और सवाल तो बहुत है। बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया, और हिरसो साहब आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप स्टूडियो में तशरीफ लाई, और मसूद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप स्टूडियो में तशरीफ लाए। पर नाज़रीन, जिस तरह बात वही जो आखिर में तौकीर फातिमा भुट्टो ने कहा कि पता तो सबको है, चाहे प्रेस हो, चाहे आम मुल्क में रहने वाला बाशिंदा हो, पर आखिर इस मुल्क के लिए तमाम लोगों को सोचना पड़ेगा, तभी इस कायद के मुल्क को दोबारा बचाया जा सकता है। इस पे आप भी सोचिएगा, मैं भी सोचता हूं।